सेजिटेरियंस दिसंबर का तीसरा हफ्ता 15 दिसंबर से 21 दिसंबर तक 3 एस्ट्रोलॉजिकल चेंजेस के साथ आपकी ज़िंदगी में हलचल मचाएगा। एक बड़ी तब्दीली 15 दिसंबर को मार्स की सूरत में आपके सेकंड एंगल पर मार्स अपीयर होगा 2 साल के बाद। पिछली दफ़ा मार्स आपके सेकंड एंगल पर से 2023 में गुजरा था। मार्स का आपके सेकंड एंगल पर आना इस बात की इत्तला है कि आपके बहुत सारे रुके हुए काम, आपकी बहुत सारी प्लानिंग्स, आपके बहुत सारे मकसद जिसके लिए आपने ग्राउंड पर एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट्स किए लेकिन उसकी तकमील ना कर सके, 15 दिसंबर के बाद फेवर ऑफ टाइम की वजह से, फेवर ऑफ मार्स की वजह से, फेवर ऑफ योर लीडरशिप क्वालिटी की वजह से, फेवर ऑफ कवानीन की वजह से आपको कामयाबियां मिलना शुरू हो जाएंगी। ऐसी कामयाबियां जिनको आप सॉल्व नहीं कर पा रहे थे, जिन प्रॉब्लम्स को आप सॉल्व नहीं कर पा रहे थे, वो अब सॉल्यूशन की तरफ आएंगे। जो लोग बात नहीं माना करते थे, आपकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट नहीं किया करते थे, या हुकूमती पॉलिसीज़ ऐसी थीं कि उसकी वजह से आपकी इन्वेस्टमेंट स्टक हो गई थी, या फिर आपका अपना माइंड आपकी परफॉर्मेंसेस को स्लो कर रहा था अदम दिलचस्पी की वजह से। जैसे आप कोई बिज़नेस तो कर रहे हैं लेकिन दिलचस्पी नहीं है, आप कोई स्टडीज़ तो कर रहे हैं लेकिन दिलचस्पी नहीं है, आप किसी तरह की इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं लेकिन अब दिलचस्पी नहीं रही और चीज़ें स्टक हैं। सो जैसे ही मार्स 15 तारीख को आपके सेकंड एंगल पर से ट्रांजिट करेगा, ऑटोमेटिकली आपकी कंसंट्रेशन, आपका सोबरपन, आपकी संजीदगी, आपकी मैच्योरिटी आपके काम आने लगेगी और आप दिलचस्पी के साथ अपने रुके हुए स्ट्रबन, रेजिस्टेंसिव, ट्रबल मेकिंग जो मकासद थे उनको दोबारा सेटल डाउन करने की तरफ जाएंगे विद कंपटीशन माइंड। मतलब सहूलत के साथ चीज़ें नहीं होंगी, अगर compete करना पड़ा तब भी करेंगे, इब्तदाई मुश्किलात से लड़ना पड़ा तब भी करें, दोहरी सोच नहीं आपके आड़े आएगी। ये मेरी आपको पेशन गोई। मार्स इज आल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर डील्स, योर हायर एजुकेशन, योर ट्रैवलिंग, योर फिजिकल स्ट्रेंथ, योर वर्क स्टैमिना एंड इवन योर न्यू ट्रेंड सेटिंग्स एबिलिटी। सो ऐसे सेजिटेरियन जो किसी नए काम का आगाज़ करना चाहते हैं, ब्रांड बनाना चाहते हैं, कोई प्रोडक्ट्स लॉन्च करना चाहते हैं, प्राइसिंग सेट करना चाहते हैं, मार्केटिंग करना चाहते हैं, या फिर किसी तरह की कोई कंबाइन वेंचर्स करना चाहते हैं, पार्टनरशिप करना चाहते हैं, तो मार्स इस वक्त फुली आपको सपोर्ट कर रहा है। एक और अच्छी खबर सुनिए, सूरज भी 21 ऑफ दिसंबर को आपके सेकंड एंगल पर से गुजरेगा। सूरज जब भी पॉजिटिव होता है वो वाज़े, लाउड एंड क्लियर रिस्पॉन्सेस जनरेट करता है। आपको दिमाग लगाकर नहीं सोचना पड़ेगा कि मुझे क्या फ़ायदा हो रहा है, आपको बहुत गहराइयों में जाकर नहीं सोचना पड़ेगा कि सूरज के सेकंड एंगल पर आने से क्या एडवांटेजेस मिले। आपके सामने अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, आपके सामने चॉइसेस होंगी, आप ऑन टाइम डिसीजंस लेंगे, आपके डिसीजंस आपकी ग्रोथ ऑफ लाइफ की वजह बनेंगे, रिस्पेक्ट इंक्रीज़ कर सकती है, अथॉरिटीज़ बढ़ सकती हैं, रेशो ऑफ सक्सेस या स्पीड ऑफ सक्सेस दोनों के इंक्रीज़ होने के चांसेस हैं, नेम फेम बढ़ सकता है, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी इंक्रीज़ कर सकती है। आपकी कामयाबियां आप अपने तौर पर तो एंजॉय करेंगे ही करेंगे, अपने डिपेंडेंट्स के लिए भी कामयाबियों के रास्ते खोलेंगे। फैमिली मेम्बर्स को भी इसका फ़ायदा होगा, लव वंस को भी इसका फ़ायदा होगा, फ्रेंड्स को भी इसका फ़ायदा होगा। सो सूरज सेकंड एंगल पर आपको क्रिएटिव कर देगा, डिसाइसिव कर देगा, ब्रेव कर देगा। एंड दिस इज़ द गोल्डन टाइम मिक्सिंग विद सन एंड मार्स, जब आपके पास आइडियाज़ भी होंगे, एट द सेम टाइम आपके पास हिम्मत भी होगी, एट द सेम टाइम आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ भी होंगी। तो इट मीन्स कि जहाँ जज्बात दिखाने की ज़रूरत होगी आप जज्बात दिखाएंगे, जहाँ पर अमली इक़दामात की ज़रूरत होगी आप अमली इक़दामात करेंगे। गवर्नमेंट से रिलेटेड, कवानीन से रिलेटेड अपने असूल ज़िंदगी तय करने में आपको मदद मिलेगी।
اسٹیک ہولڈرز، باسز، فادر، بگ بردر، ان سب سے کنیکشن اسٹرانگ ہوں گے اینڈ لوگ آپ سے بات چیت کر کے فخر محسوس کریں گے، آپ کو سراہیں گے، آپ کی جو انداز گفتگو ہے وہ آئیڈیل ہونے جا رہا ہے۔ اینڈ نیا چاند بھی ہوگا 20 تاریخ کو، آپ کے پہلے گھر میں ہوگا۔ جب بھی چاند فرسٹ اینگل پر ہوتا ہے فیم کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اگر آپ کوئی بھی ایسا کام کر رہے ہیں جس میں شہرت کے چانسز ہوں تو وہ آپ کو 20، 21 اور 22 تاریخ کو ان چانسز کو میکسیمائز کر دے گا ود دا سپورٹ آف نیو ایونٹس اینڈ یور ایموشنل سپورٹ۔ کچھ چیزیں پچھلے ہفتوں سے بھی چلتی آ رہی ہیں، یہ تینوں جو نئے ایونٹ تھے، مارس، سن اینڈ نیو مون، یہ تو میں نے بیان کر دیے۔ جو پچھلے ہفتے سے چیزیں چلتی آ رہی ہیں ان میں مرکری آپ کے فرسٹ اینگل پر ہے اینڈ دیٹ از آئیڈیل فار یور کیریئر، فار یور کریٹیوٹی، فار یور کمیونیکیشن، فار یور نیو پلانز، فار یور کیلکولیشنز، فار یور بینکنگ، فار یور ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز، فار یور ریسرچ ورک اینڈ ایون فار یور پبلک امیج۔ اینڈ وینس بھی آپ کے فرسٹ اینگل پر ہے، دیٹ از ریلیٹڈ ٹو یور فزیکل ہیلتھ، that is related to sudden gains, that is related to your humor، حصے مزاح، that is related to your interest، your beauty loving nature، your romantic rhythm of emotions، your commitments، and these are all so positive Sagittarians۔ مجھے نہیں لگتا Sagittarians کو اس وقت کسی طرح کا کوئی رکھنا ہے۔ ایک چیز جیسے جوپیٹر آپ کا ریٹروگریڈ ہے 8th اینگل پر، تو وہ ابھی بھی ریٹروگریڈ ہی چلے گا اگلے 3-4 مہینے، تو ایسی چیزوں سے بچیں جن چیزوں میں لوگ آپ کے اوپر سواری کرنے لگ جائیں، مطلب آپ ان کے آرڈرز کے انڈر دب جائیں، تو ایسی چیزوں سے بچیں۔ زیادہ تر کام ایسا کریں جس میں آپ ہی کو پلان بنانا ہو، آپ ہی کو پرفارم کرنا ہو، سیلف امپلائمنٹ شپ ہو تو بہت ہی اچھا ہے۔ سیٹرن ڈائریکٹ ہے آپ کے 4th اینگل پر، گھر تبدیل کر سکتے ہیں، انویسٹمنٹس کر سکتے ہیں، گھر کو بڑا کر سکتے ہیں، یا پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، شارٹ کورسز کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، کوئی چیز، کوئی سیکٹر، کوئی اے آئی جو آج کل ٹیکنالوجی کی نئی قسمیں ہیں ان کو سیکھنا چاہتے ہیں تو سیکھ سکتے ہیں۔ آپ کا رولنگ پلانٹ جوپیٹر ریٹروگریڈ ہے، اس کی وجہ سے نیچرل ابیلٹیز تھوڑی سلو ڈاؤن رہیں گی۔ اس سلو نیچرل اسکلز کو اگر آپ اپنے ایکسٹرا یا اسٹرانگ ورک کے ساتھ کور کر جائیں تو اچھی بات ہے، پھر تو کوئی ضرورت نہیں ریمیڈیز کی۔ لیکن اگر وہ سلو نیچرل اسکلز آپ کو کام نہ کرنے دیں، آپ کو ڈرائے رکھیں، آپ لیزی ہو جائیں، یا پھر آپ کمپلیننگ ہو جائیں، یا پھر آپ ایگریسو ہو جائیں، یا پھر آپ بلینک ہو جائیں، آپ کو ساری نالج ہونے کے باوجود آپ فیل کرتے ہیں کہ بلینک ہیں، تو پھر آپ کو سورہ شمس دن میں 5 دفعہ تلاوت کرنی چاہیے۔ پھر آپ کو روبی 10 کیرٹ کا پہننا ہی چاہیے۔ یہ ایسی ریمیڈیز ہیں جو جوپیٹر کی ریٹروگریشن والی سینسٹیوٹیز کو ریپیئر کر دیں گی۔ بہت اچھے روبیز افریقن، افغانی اینڈ کشمیری ہم نے اپنے سٹور پر لسٹ کر دیے ہیں، اور جیسا کہ میں بتاتا آ رہا ہوں دسمبر کی ابتدائی تاریخوں سے کہ ان دنوں 40% ڈسکاؤنٹ ہے سٹونز پر، آل انٹائر اسٹاک پر۔ سو دس از آلموسٹ اے ہیوی ڈسکاؤنٹ، ہاف ان پرائز آلموسٹ۔ سو کوشش کریے کہ جو لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے اسی پر آپ کلک کر کے سٹور پر جائیے۔ میری ٹیم نے بتایا کہ بہت سارے ہمارے سٹور ایسٹروجیم سے ملتے جلتے نام، تھوڑی بہت چینجز سے، اسپیلنگ کی چینجز سے نئے سٹور بن گئے ہوئے ہیں اینڈ وہاں پر فیک سٹون سیل ہو رہے ہیں، تو کوشش کریں کہ جو realastrogem.com ہے اسی پر جائیے۔ دیٹس آل سیجیٹیرینز، اپنے اس گولڈن ٹائم کو نعمت تصور کریے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اینڈ اپنی کامیابیوں کے حصول کے لیے ایکسٹرا ایفرٹس کریے۔ کامیابی آپ کا مقدر ہے، دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ۔ اگلے ہفتے تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا سیجیٹیرینز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے پاس